Dear student of class 10th, अस्सलाम वालेकुम। मैं चंद शहजाद, the Department of Pakistan Studies, the Concept Academy। Dear students, हम लोगों ने पिछले लेक्चर में नवाज शरीफ के दौरे हुकूमत को बहुत तफसील से पढ़ा, क्योंकि उनके पहले दौर में भी मेजर 3, 4, 5 हेडिंग्स थे जो हम लोगों ने डिस्कशन को छोड़ के हम लोगों ने उनको डिस्कस किया। और उनका जो दूसरा दौर था, उस दौर में बहुत सी इंफॉर्मेशन मैंने आपको दी, बुक में भी मौजूद है, हम लोगों ने वैसे भी डिस्कस किया। आज हम लोग पाकिस्तान का न्यूक्लियर प्रोग्राम और न्यूक्लियर पाकिस्तान एज न्यूक्लियर पावर को डिस्कस करेंगे। तो बेटा सबसे पहले याद रखें कि कोई भी जौहरी प्रोग्राम है, हम लोगों ने 1945 में होने वाला जो एटॉमिक पावर का एक तमाशा था उसको भी देखा। जापान आज भी उसका खमियाजा भुगत रहा है, यानी वो जगह जहाँ पर एटम आज से लगभग 80 ईयर्स बिफोर, 80 to 85 ईयर्स, मोर देन 70 ईयर्स आप कह रहे, 55 और तकरीबन 75 ईयर्स गुजर चुके हैं, लेकिन आज भी वहाँ पर पैदा होने वाले बच्चे मासूम होते हैं, वहाँ की ज़मीन फसल पैदा नहीं कर सकती। तो एटमी प्रोग्राम को मेरी ज़ाती ये राय है कि दुनिया में होना ही नहीं चाहिए, क्योंकि वो तमाम के तमाम चीज़ें जो इंसान अपनी ज़रूरत और अपने बचाव के लिए आजकल मंजर आम पर ला रहा है, वो पूरी इंसानियत के लिए खतरा है। तो इसी तरीके से जो एटमी असासे हैं वो भी ह्यूमैनिटी के लिए वॉज ग्रेट डेंजर, उस वक्त भी जब हुआ और आज। आपको शायद अंदाज़ा हो या ना हो, लेकिन नागासाकी और हिरोशिमा में से एक शहर में जब लिटिल बॉय एटॉमिक बम ब्लास्ट किया गया, कर्नल पॉल ने इसको ब्लास्ट किया था, तो 72,000 पीपल किल्ड इन 1 मिनट। 1 मिनट में 72,000 लोग इस दुनिया से चले गए। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं, हालांकि वो ज़मीन और आसमान के दरमियान बहुत बुलंदी पर फटा था, अगर वो ज़मीन के नज़दीक आता तो फिर आप खुद अंदाज़ा लगा लें कि वो उसके जो इफेक्ट्स होते हैं वो क्या होते हैं। लेकिन जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में 1971 में when he became the head of the state, तो उन्होंने इस प्रोग्राम को, एक डिफेंस प्रोग्राम को प्रोग्रेस करने और पाकिस्तान को एक एटमी मुल्क बनने का ख्वाब देखा कि पाकिस्तान को एटमी मुल्क होना चाहिए। चुनांचे 1992 में कराची में एक एटॉमिक प्लांट सेट किया गया। आप जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने 1971 में उनको क्या पड़ी थी कि वो पाकिस्तान को एटॉमिकली बेहतर करने की कोशिश करें या एटॉमिक पावर बनने के लिए कोशिश करें। वो इसलिए क्योंकि जुल्फ़िकार अली भुट्टो इस बात को बहुत अच्छे तरीके से जानते थे कि इंडिया एटमी असासे या एटम बम बना रहा है या कंप्लीट कर चुका है, तो उनको पाकिस्तान की सिक्योरिटी और पाकिस्तान की प्रोटेक्शन के लिए ये खैर कदम उठाना था। इसलिए उन्होंने कोशिश की और उनका विजन सही साबित हुआ। 1974 में इंडिया ने राजस्थान में एटॉमिक ब्लास्ट कर दिया।
اینڈ انڈیا بیکم دا اٹامک پاور. اور جب انڈیا اٹامک پاور بنا تو آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس وقت پاکستانی پاپولیشن کا کیا حال ہوگا. انڈیا ویسے ہی پاکستان سے بڑا ملک ہے. تو چنانچہ اس وقت پاکستانی پاپولیشن فیلٹ انسیکیور، وہ اپنے آپ کو غیر محفوظ سمجھنا شروع کر دیا پاکستانی عوام نے. اسی بنیاد پر پھر حکومت نے فرانس کے ساتھ ایک معاہدہ کیا، جس معاہدے کی لاگت، جس معاہدے کا جو ٹوٹل معاہدہ تھا وہ 40 کروڑ روپیز پر مشتمل تھا، جس کی جو پیشگی اماؤنٹ تھی، جو فرسٹ انسٹالمنٹ تھی وہ 10 کروڑ تھی. یہ 4 یا 3 اقساط میں یہ اماؤنٹ دینی تھی، جس میں 10 کروڑ دے دی. اب یہاں پر اندازہ ہو گیا، جب بہت دنیا کی جو مضبوط اور طاقتور ممالک ہیں انہوں نے فرانس کو پریشرائز کرنا شروع کر دیا. when he made an agreement with پاکستان، جب انہوں نے پاکستان کے ساتھ اٹامک پلانٹ کے اوپر ایک ایگریمنٹ کیا. اور میں نے آپ کو بتایا کہ اس کی لاگت، وہ ایگریمنٹ جو تھا وہ 40 کروڑ پر مشتمل تھا، اور 40 کروڑ میں سے 10 کروڑ پاکستان نے ان کو دے بھی دیے تھے. چنانچہ اس میں جو بڑی جو بگ پاورز ہیں دے پلیڈ دا وائٹل رول، انہوں نے بہت اہم کردار ادا کیا کہ اس سے خطے میں کشیدگی ہو جائے گی، دونوں ممالک کے درمیان معاملات، دنیا میں امن جو ہے وہ تباہ ہو جائے گا، حالات خراب ہو جائیں گے، معاملات خراب ہو جائیں گے. تو چنانچہ یہ تمام کے تمام حالات سامنے آ گئے. تو اس لیے فرانس withdrew this agreement، وہ اس ایگریمنٹ سے withdraw کر لیا اس نے. بات سمجھ آ گئی؟ تو اس کے بعد پھر کیا ہوا کہ اس کو آہستہ آہستہ جنرل جوہر کے دور میں بھی شروع ہوتا رہا، یہ چلتا رہا. اور چلتے چلتے 1984 میں ڈاکٹر عبدالقدیر خان سپرویژن he announced that Pakistan had obtained the technique of uranium enrichment in 1984. انہوں نے یورینیم کی انریچمنٹ کو ثابت کر دیا کہ پاکستان اب اس قابل ہو گیا ہے کہ یورینیم انریچمنٹ پاکستان میں ہو سکتی ہے اور ہو چکی ہے. تو یہ انڈیا کے لیے بہت بڑا تھریٹ تھا. On this announcement, the enemy of Pakistan started their propaganda movement against Pakistan nuclear program. انہوں نے پاکستان کے چوری پروگرام کے خلاف پروپیگنڈا شروع کر دیا. It was believed that the Pakistan could use the atomic weapons through American F-16 and French aircraft. جو میراج اور F-16 ایئرکرافٹ ہے اس میں پاکستان اس کو استعمال کرے گا اور ہمارے وہ ٹارگٹ اچیو کر لے گا. اب F-16 کی بات انڈیا نے کیوں کی؟ وہ اس لیے کی کہ F-16 وہ ایئرکرافٹ ہے، وہ طیارہ ہے جو ایسے میزائل فائر کرتا ہے جو اپنے ہدف کو جا کے، جو ہدف ٹارگٹ کیا جاتا ہے وہ صرف اپنے ہدف کو جا کے ڈائریکٹلی ٹارگٹ کرتا ہے. تو انڈیا کو اس بات پر بہت زیادہ تشویش ہوئی کہ پاکستان اب F-16 یعنی کہ F-16 اور میراج کے ذریعے انڈیا پر حملہ کر دے گا. اینڈ وچ ہیڈ ایکسیس ٹو اے بگ سٹی آف انڈیا، جو کہ انڈیا کے بہت بڑے شہر پاکستان کے نزدیک ہیں، اور پاکستان کی رینج یعنی کہ پاکستان کی جو ایکسیس ہے وہ بہت پاسبل ہے، پاکستان وہاں پر بہت ایزیلی پہنچ سکتا ہے. ٹھیک ہے. سو ڈاکٹر عبدالقدیر خان claimed in 1989 that the Pakistan has gained the capability to build an atomic bomb or device. 1989 میں ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے پھر ایک اعلان کیا اور یہ کہا کہ پاکستان اب اس قابل ہو چکا ہے کہ وہ اپنا اٹامک بم بنا سکتا ہے. یہ بات انڈیا کو اور زیادہ پریشان کرنے لگی. اب اس میں کیا ہوا کہ انڈیا اینڈ پاکستان اینڈ دیئر پروگرامز فرام ایچ ادر، وہ ایک دوسرے سے پوشیدہ ہو گئے. انہوں نے راز میں سیکرٹ رکھنا انہوں نے شروع کر دیا. but with its atom blast in 1974، لیکن 1974 کے
blast کے بعد it was exposed as the world that India was an atomic power. تو انڈیا ایک ایٹمی طاقت بن گیا. اب اس کے بعد کیا ہوا؟ American completely silent, but when Pakistan proceeded in this field, the Presler Amendment was enforced rapidly. انڈیا کے بلاسٹ 1974 میں اس پر تو امریکہ کی جو پالیسی تھی وہ سائلنٹ تھے، لیکن پاکستان نے جب اس جوہری پروگرام میں قدم رکھا تو امریکہ نے اس پر پروپیگنڈا کیا اور پاکستان کے اوپر ایک پریسلر امینڈمنٹ کر دی. اور پریسلر امینڈمنٹ جو ہے، اس امینڈمنٹ کے تحت امریکہ نے پاکستان کو امداد اور فوجی ساز و سامان دینا بند کر دیا. بات سمجھ آ رہی ہے؟ اب پھر کیا ہوا کہ بی جے پی کی گورنمنٹ 1998 کو دوبارہ آئی اور دوبارہ آ کر انہوں نے اپنی عوام کو خوش کرنے کے لیے اور ان کا ووٹ حاصل کرنے کے لیے انہوں نے پاکستان کو دوبارہ ڈی مورلائز کرنے کے لیے راجستھان کے علاقے پوکھرا میں دوبارہ بلاسٹ کر دیا. اس کے نتیجے میں یا اس کے مد مقابل پاکستان نے 28 مئی 1998 1998 میں پاکستان نے بھی ایٹامک بلاسٹ کر کے دنیا کو ایک ایٹمی طاقت ہونے کا ثبوت دے دیا. چنانچہ اس پر آپ کو شاید اس بات کا اندازہ ہے یا نہیں، سعودیہ نے سب سے زیادہ انسسٹ کیا پاکستان کو. انہوں نے ضد کی کہ پاکستان یہ کام نہ کرے، وہ پاکستان کو فری آف کاسٹ بہت وقت تک تیل آئل پروڈکٹ دیتا رہے گا، لیکن کیونکہ عوام کا پریشر بہت زیادہ تھا اس لیے میاں محمد نواز شریف کے دور حکومت میں 28 مئی 1998 کو پاکستان نے انڈیا سے انڈیا نے 5 بلاسٹ کیے، پاکستان نے 7 بلاسٹ کیے. تو اس کے نتیجے میں پاکستان بھی دنیا میں ایک جوہری طاقت یا ایٹامک پاور بن کر ابھرا. اب جب پاکستان جوہری پاور بن کر ابھرا تو اس پر جو بی جے پی کی گورنمنٹ تھی وہ ڈی مورلائز ہوئی، ان کو ووٹ نہ مل سکے اور ووٹ نہ ملنے کے بعد وہ الیکشن ہار گئی اور اٹل بہاری واجپئی نئے بننے والے وزیر اعظم 1999. کیونکہ جو لاہور ڈکلریشن ہوا وہ اس کے بعد ہوا، جس میں اٹل بہاری واجپئی خیر سگالی کا پیغام لے کر پاکستان آئے تاکہ پاکستان سے دوستانہ تعلقات قائم کر سکیں، لیکن پاکستانی عوام نے ان کی اس محبت کو ریجیکٹ کر دیا اور وہ ایگریمنٹ نہ ہو سکے. تو اس کے بعد ان اسپائٹ آف انٹرنیشنل پریشر اینڈ the government demonstrated courage and on the demand of the public and conducted 7 blasts in Chagi Hills of Balochistan. بلوچستان پاکستان کا ایریا کے لحاظ سے سب سے بڑا علاقہ ہے، صوبہ ہے، تو بلوچستان کے علاقے چاگی میں پاکستان نے 7 بلاسٹ کیے اور اس کا نام انڈیا نے 5 بلاسٹ کیے، پاکستان نے 2 زیادہ کر کے 7 بلاسٹ کیے. اب اس میں کیا ہوا؟ پاکستان میں became the world's 7th atomic power and Islamic first atomic power. اور پاکستان دنیا میں مسلم دنیا کا پہلا اور پوری دنیا کا 7واں ایٹمی طاقت یا ایٹمی پاور کنٹری بن کر سامنے آ گیا. ٹھیک ہے، آپ پاکستان اس دن کو یوم تکبیر کے دن سے سیلیبریٹ کرتا ہے 28 مئی کو. ٹھیک ہے، اور اس میں یہ ہوا تھا کہ 28 مئی کو کیا ہوا کہ جب بلاسٹ ہوئے تو میاں محمد نواز شریف نے خبروں میں ایڈریس کیا اور کہا کہ جو بھی انسان حکومت وقت نے یہ ایڈریس کیا کہ جو بھی وقت اس دن کا نام ڈیسائیڈ کرے گا اس کو انعام دیا جائے گا. تو بہت دن لگ گئے تو فائنلی اس کا نام جو ہے وہ یوم تکبیر ڈیسائیڈ ہوا اور پھر جن لوگوں نے یہ نام ڈیسائیڈ کیا تھا اس کو
उन्होंने इनाम में दिया। तो बेटा आज हम लोगों ने इसका इंट्रोडक्शन पढ़ा है, लेकिन याद रहे कि ये वो क्वेश्चन है जो एग्ज़ाम में बार बार आता है। यानी कि जब ये बुक आई और इस बुक के आने के बाद जो पहला पेपर आया उसमें एटॉमिक पाकिस्तान एज ए न्यूक्लियर प्रोग्राम या पाकिस्तान का जो एटॉमिक प्रोग्राम है उस पर क्वेश्चन आया था। हम लोग इसको इस तरीके से करेंगे कि इनके जितने भी पैराग्राफ इस टॉपिक के उसको पैराग्राफ्स को हेडिंग्स में कन्वर्ट करेंगे, जैसे हम लोगों ने उन टॉपिक्स के किए हैं जिन टॉपिक में हेडिंग्स मौजूद नहीं है। ठीक है, वो हेडिंग मैं आपको इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में बनाऊंगा और बना के दूंगा कि आप लोगों ने कौन कौन सी हेडिंग्स किस किस तरीके से लिखनी है और उसमें कौन कौन सा जो मटेरियल है वो मेंशन करना है। आप लोगों ने फर्स्ट ऑफ ऑल ये याद रखना है कि 1971 में एटॉमिक प्रोग्राम शुरू होता है, जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में 1974 में इंडिया ब्लास्ट कर देता है। ठीक है, 1976 में पाकिस्तान का मुआहदा हुआ फ्रांस के साथ, जिसमें जितनी भी बड़ी ताकतें थीं उन्होंने इन्वॉल्वमेंट शो किया और प्रोपेगेंडा किया, और फ्रांस के साथ पाकिस्तान का मुआहदा जो 40 करोड़ पर मुश्तमिल था, जिसकी 10 करोड़ अमाउंट पाकिस्तान ने फर्स्ट इंस्टॉलमेंट जब उनको दे भी दी थी तो इससे विड्रॉ कर गया। चुनाचे कुछ अरसे के बाद डॉक्टर अब्दुल कदीर खान ने ये कहा कि पाकिस्तान यूरेनियम के लिहाज से रिच है। उसके बाद 1989 में डॉक्टर अब्दुल कदीर खान ने कहा कि पाकिस्तान एटॉमिक डिवाइस और बम बना सकता है। उसके बाद बीजेपी ने पाकिस्तान के इस दावे को सच्चा साबित करवाने के लिए बीजेपी ने 1998 में, जबकि वहाँ पर इंडिया में इलेक्शन बहुत नज़दीक थे, तो उन्होंने फिर 5 ब्लास्ट राजस्थान के इलाके पोखराम में किए। राजस्थान भी इंडिया का बहुत बड़ा प्रोविंस है, तो उस प्रोविंस में उन्होंने ये ब्लास्ट किए, 5 ब्लास्ट किए थे, जिसके बरअक्स पाकिस्तान ने 28 मई 1998 को यानी कि 28 मई 1998 में पाकिस्तान ने 7 एटॉमिक ब्लास्ट किए एंड पाकिस्तान सेलिब्रेटेड इट डे एज ए यौम तकबीर। उसे यौम तकबीर कहा जाता है। तो पाकिस्तान मॉरली ऑपरेट्स ऑन द इंटरनेशनल लेवल। पाकिस्तान इंटरनेशनल लेवल पर बहुत ज़्यादा वहाँ पर बहुत ज़्यादा अप्रेज हो, पाकिस्तान की मॉरल वैल्यूज़ बढ़ी। ठीक है, और फिर बल्कि इस दौरान ये भी हुआ था कि अमेरिका को जब ये पता चला कि पाकिस्तान जो है वो एटॉमिक जो है वो कोशिश कर रहा है एटॉमिक प्रोग्राम के ऊपर, तो उन्होंने पाकिस्तान के ऊपर प्रेसलर अमेंडमेंट कर दी। ठीक है, प्रेसलर अमेंडमेंट वो अमेंडमेंट है जिस अमेंडमेंट के तहत अमेरिका पाकिस्तान को ना फौजी सामान देगा ना इमदाद देगा। चुनांचे पाकिस्तान ने अपने बलबूते पे 1998 में एटॉमिक ब्लास्ट करके पूरी दुनिया को ये दिखा दिया कि पाकिस्तान दुनिया का 7वां एटमी मुल्क है और मुस्लिम दुनिया का पहला एटमी मुल्क है। तो बेटा इस लेक्चर में, इस टॉपिक में हम लोग बाद में मज़ीद भी डिस्कस करेंगे। कोई चीज़ आपको समझ नहीं आती तो आप डिस्कस कर सकते हैं। इंशाल्लाह मिलते हैं अगले लेक्चर में। अल्लाह हाफ़िज़।